बातें बताऊंगा टीवी टुडे पर। मैं हूं शजुद्दीन, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। हम हैं मौजूद आपको बाखबर रखने के लिए। हमारी नजर है हर बदलते मंजर पर, सियासी, समाजी और माशी हालात पर, गिरदो पेश के वाकयात पर, बोलेंगे आप? ये क्या तरीका है? आपकी रूलिंग, आप रूलिंग दें सर। वजीर खारजा को दूसरी बार माइक देने पर ऐवान में शोर शराबा। शाह महमूद कुरैशी तकरीर न कर सके, स्पीकर सीट से उठकर चले गए। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि वजीर खारजा ने नैब बिल पर रंगबाजी की। शाह महमूद कुरैशी ने तमाम हदें पार की, तासुर दिया कि अपोजिशन नैब ज़दा है और कानून में खराबी की कोशिश कर रही है। खैबर पख्तूनख्वा जन्नत का टुकड़ा और वहाँ फरिश्ते रहते हैं, सब ईमानदार हैं। किसी को BRT मालम जब्बा और किसी को बिलियन ट्री में इस्तिस्ना दिया हुआ है। हुकूमत के पास कोई सोच, कोई प्लान नहीं। वजीर खारजा की तकरीर का खुलासा अपोजिशन को करप्ट साबित करना था। राजा परवेज अशरफ का असेंबली में इजहार ख्याल, कहा हुकूमती अरकान ने ऐवान में शोर शराबे के अलावा कुछ नहीं किया। अगर अदालत में फैसला करना है तो आपको तनकीद छोड़नी पड़ेगी। पहले पीपल्स पार्टी, फिर नून लीग और अब PTI की बारी आएगी। अपोजिशन अपने जाती मफाद के लिए नैब कवानीन पर सौदेबाजी करना चाहती है। अपोजिशन को नैब कवानीन पर NRO नहीं दे सकते, चाहे हुकूमत चली जाए। शिबली फराज ने कहा कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस सियासी जमातों का इकट्ठ है। ईद के बाद APC के गुब्बारे से हवा निकल जाएगी। बिलावल भुट्टो से कहूंगा सिंध को संभालें। मनी लॉन्ड्रिंग किसने की, जाली अकाउंट्स किसके थे? शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो एक दूसरे पर एतमाद करने को तैयार नहीं। फजल रहमान ने बिलावल भुट्टो और शहबाज शरीफ की मुलाकात कराई। वजीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा मौलाना फजल रहमान की कोशिशों पर पानी फिर गया। फजल रहमान 73 के आइन के तनाजुर में 74 APCs कर चुके हैं। पाकलैंड कंपनी रेफरेंस में बड़ी पेशरफ। नेशनल बैंक के 2 साबिक सदूर आसिफ जरदारी के खिलाफ वादा मुआफ गवाह बन गए। चेयरमैन नैब ने दोनों वादा मुआफ गवाहान को माफ कर दिया। फर्द जुर्म आयद होने के बाद तमाम गवाह अदालत पेश किए जाएंगे। मेगा मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर अदालत से गैर हाजिर। मुल्जिमान पर फर्द जुर्म की कार्रवाई 7 अगस्त तक मौखर। आसिफ जरदारी की पाकलैंड रेफरेंस खारिज करने की दरखास्त पर भी समाअत। नैब ने रिक्शे और फालूदे वाले के अकाउंट में रकूम मुंतकिली के पे ऑर्डर्स पेश कर दिए। पाकिस्तान तवानाई के शोबे में तरक्की कर रहा है, माहौलियाती आलूदगी पर काबू पाएंगे। वफाकी वजीर तवानाई उमर अयूब कहते हैं साबिक हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से एनर्जी का सामना है। इकदाम कर रहे हैं कि सारिफीन को बेहतर निर्खों पर बिजली मुयस्सर आए। स्मार्ट लॉकडाउन बेहतरीन स्ट्रेटजी साबित हुई। वज़ीर आज़म की हदायत पर टाइगर फोर्स के रजिस्ट्रेशन फिर खोलने का फैसला। उस्मान डार का कहना है कि टाइगर फोर्स का मकसद नौजवानों को बाइख्तियार बनाना है। टाइगर फोर्स 9 अगस्त को शजरकारी मुहिम में भरपूर हिस्सा लेगी। एक दिन में 10 लाख दरख्त लगाने का हदफ है। सिंध हाई कोर्ट सूबाई हुकूमत और बल्दियाती इदारों पर बरहम, कहा कराची डूब गया, किसी को एहसास नहीं है। लोगों के घर और सामान सब तबाह हो गया। हर इदारा एक दूसरे पर जिम्मेदारी डालता है। अदालत ने जिम्मेदारों को तलब कर लिया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बोजार से वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। हुकूमती कारकर्दगी के हवाले से इक़दामात को भरपूर तरीके से उजागर करने का फैसला।
عثمان بزار نے کہا کہ کرپٹ عناصر کا بلا امتیاز اختصاص پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا ضامن ہے۔ پنجاب میں گڈ گورننس کے لیے کونسل تشکیل، وزیر اعلیٰ عثمان بزار سربراہ ہوں گے۔ صوبائی وزراء میاں محمود الرشید، یاسمین راشد، یاسر ہمایوں، مراد راس اور فیاض الحسن چوہان کمیٹی کے ممبران میں شامل۔ عثمان بزار کا کہنا ہے کہ صوبے میں گڈ گورننس کو یقینی بنانے کے لیے آخری حد تک جائیں گے، کسی کو عوامی خدمت کے سفر میں حائل نہیں ہونے دیں گے۔ قائد حزب اختلاف شہباز شریف اور برطانوی ہائی کمشنر ڈاکٹر کرسچین ٹرنر کے درمیان ویڈیو کانفرنس، سماجی شعبے کی ترقی کے حوالے سے مشاورت۔ شہباز شریف نے کہا کہ ڈیفٹ نے عوام کو قابل قدر معاونت فراہم کی۔ ہائی کمشنر کا شہباز شریف کی صحت کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی داتا دربار پر حاضری۔ گورنر پنجاب نے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور ملک کی ترقی، سلامتی اور کورونا سے بچاؤ کے لیے دعا کی۔ صوبائی وزیر سید سعید الحسن شاہ اور پیر ناظم شاہ بھی ہمراہ تھے۔ لبیک اللہم لبیک کی صداؤں میں مناسک حج کا آج سے آغاز۔ عازمین منی میں خوبصورت کمپلیکس میں قیام کریں گے۔ حج کا سب سے بڑا رکن وقوف عرفہ کل ادا ہوگا۔ غلاف کعبہ کی تبدیلی بھی کل کی جائے گی۔ پاکستان میں کورونا کی صورتحال میں بہتری، 1063 افراد میں وائرس کی تشخیص، 24 گھنٹوں میں 27 مریضوں کا انتقال۔ اموات 5892 ہو گئی۔ سندھ میں 2172، پنجاب میں 2133، خیبر پختونخوا میں 1186، بلوچستان میں 136، گلگت بلتستان میں 50، آزاد کشمیر میں 50 اور اسلام آباد میں 165 مریض انتقال کر چکے۔ دنیا بھر میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 1,66,52,000، 6,57,000 ہلاکتیں۔ امریکہ میں 1,52,320، برازیل میں 88,634، روس میں 13,504، بھارت میں 34,224، ترکی میں 5,445، ایران میں 16,147، افغانستان میں 1,270 اور سعودی عرب میں 2,789 اموات۔ افغانستان کی سرزمین ایک بار پھر پاکستان کے خلاف استعمال، دہشت گردوں کی سرحد پار سے فائرنگ، پاک فوج کا لانس نائک شہید۔ ISPR کے مطابق فائرنگ پاک افغان سرحد پر باجوٹ میں فورسز کی چیک پوسٹ پر کی گئی۔ دہشت گردوں کی فائرنگ سے لانس نائک سمیع اللہ شہید ہو گئے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی جاری، ضلع راجوری میں سرچ آپریشن کی آڑ میں مزید 2 کشمیری شہید۔ بارہمولہ اور سوپور کے علاقوں میں گھر گھر تلاشی، انٹرنیٹ اور موبائل سروس بھی بند۔ ظالمانہ کارروائیوں کے خلاف کشمیریوں کا احتجاج۔ اور سپاٹ فکسنگ کیس میں عمر اکمل کی سزا 3 میں سے 1.5 سال کمی، 3 سالہ پابندی کے خلاف ٹیسٹ کرکٹر عمر اکمل کی اپیل کا محفوظ فیصلہ سنا دیا گیا۔ کہتے ہیں سزا میں کمی پر خوشی ہوئی، 1.5 سالہ پابندی کا فیصلہ بھی چیلنج کروں گا۔ खबर सबसे पहले। قومی ترجیحات میں تعلیم کہاں ہے؟ صحت کے ساتھ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ تعلیمی نصاب سے تحقیق کے میدان تک، مدارس سے یونیورسٹیز تک، لیبارٹریوں سے رصد گاہوں تک، تعلیم اور صحت کی دنیا کا احوال میں رکھوں گا آپ کے سامنے ٹی وی ٹوڈے پر۔ میں ہوں علی طارق، خبر سب سے پہلے۔